हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से मुल्क में महंगाई का तूफान आ गया। अशिया ज़रूरिया की चीज़ों की बढ़ती हुई कीमतों ने शहरियों को जकड़ लिया है। आटा, घी, मुर्गी, दालें, सब्जियां और फल समेत हर चीज़ महंगे होने के बायस शहरियों को मुश्किलात का सामना है। बजाय रिलीफाना रिलीफान के तेरे नक्के आगे सफ़र लगा और वो मजीद केरे दा मुल्क की महंगाई ज़्यादा मसक मल्टी नेशनल कंपनी के नाम जवान के पूरा मुल्क के केरे घेराव करे दो और या कमाल जोड़ करे उन्होंने चाहे अक़वाम मुत्तहिदा ना हिसाबत मरे वर्ल्ड बैंक ना हिसाबत मरे वो केरे नना मुल्क की केरे बल्लो महंगाई से सुनो चू वोटे खबर है किला के इंदनों से महंगाई से कि न बूरे नहीं गलिंग के गरीब बंदर न चार सलिंग के से असिन ना दिहाड़ी 500 रुपये बाजार टी बरे ایرانی بورا لیفتا ایرانی سیگا لیفتا ایرانی مرکو زندہ سے کہتے فیفتا دے پدے یان امیر ماننگا ٹی اور غریب دے پدے یان غریب ماننگا ٹی خاص کر قرار نہ تیٹی مہنگائی نہ خواص مسونے کہ نہ کنڈا نہ اسٹس توجہ تننگا ٹی نہ پینس اشیاء خودنوش کی قیمتوں میں اضافے نے متوسط طبقے اور کم آمدن والے خاندانوں کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے غریب طبقہ فاقہ کشی پر مجبور ہو گئے۔ شہریوں نے حکومت سے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کا مطالبہ کر دیا، جبکہ ضلعی انتظامیہ سے پرائس کنٹرول کمیٹی کو بھی فعال کرنے کا مطالبہ